कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अपने प्यारों के साथ रहें और खुशियाँ बांटते रहें। हमारा आज का टॉपिक है चाइल्ड वेलफेयर। चाइल्ड वेलफेयर ये काफी सेंसिटिव हमारा आज का टॉपिक है। चाइल्ड यानी कि बच्चों की वेलफेयर बहबूद या फलाह। ठीक है, फलाह बहबूद यानी कि उनकी अच्छाई के लिए। चाइल्ड वेलफेयर बच्चों की फलाह बहबूद यानी कि बच्चों के लिए कौन सी चीज़ें अच्छी हैं, कौन सी चीज़ें उनके लिए जो है वो पॉजिटिव है, कौन सी नेगेटिव है, कौन सी जो है उनके लिए नुकसानदेह है। तो हम जो है उनको किस तरह से बच्चों की जो है वो हिफाजत कर सकते हैं, उनको किस तरह से हम अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि जो बच्चे हैं वो हमारा फ्यूचर है। तो हमें अपने फ्यूचर को जो है वो सिक्योर करना है, उनको सेव करना है। ठीक है ना। Child welfare means taking care of children and making sure they are safe, healthy and happy. Child बच्चों की वेलफेयर यानी कि फलाह व बहबूद मीन्स मतलब है टेकिंग रखना, केयर ख्याल, टेकिंग केयर ख्याल रखना, ऑफ का, चिल्ड्रन बच्चों का। ठीक है। चाइल्ड वेलफेयर बच्चों की बहबूद का मतलब है टेकिंग रखना, केयर ख्याल ऑफ चिल्ड्रन बच्चों का, यानी बच्चों की फलाह बहबूद का मतलब है बच्चों का ख्याल रखना, एंड और मेकिंग बनाना, श्योर यकीनी, दे वो, आर हैं यानी इस बात को यकीनी बनाना कि वो हैं सेफ महफूज, हेल्दी सेहतमंद, हेल्दी का मतलब होता है सेहतमंद, यानी उनको जो खाना हम प्रोवाइड कर रहे हैं उनके खाने पीने का ख्याल रखना चाहिए कि हम जो चीज़ें उनको दे रहे हैं कि क्या उनकी सेहत के लिए अच्छी हैं या नहीं, एंड और हैप्पी खुश। ठीक है, यानी बच्चों की फलाह बहबूद का मतलब है कि बच्चों का ख्याल रखना और इस बात को यकीनी बनाना कि वो सेहतमंद, महफूज और खुश हैं, यानी कि इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि बच्चे जो है वो महफूज महसूस करते हैं ख़ुद को, वो उनकी हेल्थ जो है वो किस हिसाब से चल रही है, वो सेहतमंद हैं और वो खुश हैं। ये क्या है? बच्चों की बहबूद। इट्स इम्पॉर्टेंट बिकॉज चिल्ड्रन आर आवर फ्यूचर। इट्स ये है इम्पॉर्टेंट यानी कि अहम या ज़रूरी, लाजमी, बिकॉज क्योंकि, चिल्ड्रन बच्चे, आर हैं, आवर हमारा, फ्यूचर मुस्तकबिल आने वाला कल। ठीक है। वी कैन हेल्प बाय प्रोवाइडिंग फूड शेल्टर। वी यानी कि हम, कैन सकते हैं, कैन का मतलब सकते हैं, हेल्प मदद कर सकते हैं, बाय से, प्रोवाइडिंग मुहैया करके, फूड खुराक, शेल्टर पनाहगाह या उनको रहने के लिए जगह। वी कैन हेल्प हम मदद कर सकते हैं, बाय प्रोवाइडिंग मुहैया करके, फूड खुराक, शेल्टर और पनाहगाह, एंड लव टू दोज हु नीड इट, एंड और लव मोहब्बत, टू दोज उनको, हु जिन्हें, नीड ज़रूरत है, इट इसकी। ठीक है। वी कैन हेल्प हम मदद कर सकते हैं, बाय प्रोवाइडिंग मुहैया करके, फूड खुराक, शेल्टर पनाहगाह, एंड और लव मोहब्बत, टू दोज हु नीड इट जिन्हें उसकी ज़रूरत है, यानी जो है हम बच्चों की इस तरह से मदद कर सकते हैं कि उनको खुराक, पनाहगाह और मोहब्बत दे सकते हैं जिनकी उन्हें ज़रूरत है। इस तरह से हम जो क्या है उनकी मदद कर सकते हैं। Adults like parents and teachers play a big role in child welfare by keeping kids safe from harm and helping them grow up strong and confident. Adults बालिग, like जैसा कि, parents वालदैन, and और teachers
اساتذہ پلے ادا کر سکتے ہیں ایک بگ بڑا رول کردار ان میں چائلڈ ویلفیئر بچوں کی بہبود یا فلاح بھلائی بائی سے کیپنگ رکھ کر کڈس کا مطلب بچوں کو سیف محفوظ فرام سے ہارم نقصان اینڈ اور ٹھیک ہے، ہم یہاں تک اس کی ٹرانسلیشن کر لیتے ہیں. اڈلٹس بالغ لائک پیرنٹس جیسا کہ والدین اینڈ اور ٹیچرز اساتذہ پلے اے بگ رول ایک بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں ان چائلڈ ویلفیئر بچوں کی بہبود میں، یعنی کہ بالغ جیسا کہ والدین اور اساتذہ بچوں کی بہبود میں ایک بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں بائی کیپنگ کڈس بچوں کو رکھ کر سیف محفوظ فرام ہارم نقصان سے اینڈ اور ہیلپنگ یعنی کہ مدد کر کے دیم انہیں گرو بڑھنے میں اپ اسٹرانگ مضبوط بننے میں اینڈ اور کانفیڈنٹ یعنی کہ پر اعتماد. ٹھیک ہے، یعنی اڈلٹس یعنی کہ بالغ جو ہے جیسا کہ والدین اساتذہ ایک بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں بچوں کی بہبود میں، جیسا کہ بچوں کو نقصان سے محفوظ رکھ کے اور انہیں بڑھنے مضبوط بننے اور پر اعتماد بننے میں مدد کر کے ان کی جو ہے وہ بہبود میں ان کا کردار ادا کر سکتے ہیں. Everyone can contribute to child welfare by being kind and supportive to children around us. Everyone ہر کوئی can سکتا ہے contribute یعنی کہ حصہ ڈال سکتا ہے to کی child بچوں welfare فلاح بہبود میں بائی سے being یعنی کہ بن کر kind مہربان اینڈ اور supportive معاون یا مددگار ہیلپ کرنے والا to کی children بچوں around آس پاس یا ارد گرد us اپنے. ٹھیک ہے، everyone ہر کوئی can contribute حصہ ڈال سکتا ہے to child welfare بچوں کی فلاح و بہبود میں by being kind and supportive یعنی مہربان اور معاون یعنی کہ مددگار بن کر to children around us بچوں کی اپنے ارد گرد، یعنی ہر کوئی اپنے ارد گرد کے بچوں کی فلاح بہبود میں معاون مددگار اور مہربان بن کر حصہ ڈال سکتا ہے. Remember every child deserves to be safe, loved and cared for. Remember یاد رکھیں every ہر child بچہ deserves مستحق ہے یعنی اس کو حق ہے مستحق ہے to be ہونے کا safe محفوظ safe کا مطلب محفوظ loved محبت and اور cared خیال رکھنے کا for کے لیے. ٹھیک ہے، ریممبر یاد رکھیں ایوری چائلڈ ہر بچہ ڈیزرز مستحق ہے ٹو بی سیف محفوظ ہونے کا، لوڈ محبت کا، اینڈ اور کیئرڈ فار اور اپنے لیے خیال رکھنے کا، یعنی کہ یہ بات یاد رکھیں ہر بچہ اپنے لیے محفوظ محبت اور خیال رکھنے کا مستحق ہے. جی تو گائز کیسے لگی آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو، ہمارا آج کا یہ ٹاپک؟ آئی ہوپ کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا ہوگا. آپ بھی جو ہے
ضروری نہیں ہے کہ جسٹ آپ کے بچے ہوں تو آپ صرف انہی کا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں۔ کچھ بچے ایسے بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنی خودداری میں اس حد تک وہ ہوتے ہیں کہ آپ کے سامنے وہ ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ تو آپ جو ہے بچوں کا خیال رکھا کریں، ہر ایک کے ساتھ جو ہے وہ بچوں کے ساتھ شفقت سے پیش آیا کریں، اور جو ہے ضروری نہیں ہے کہ بچہ امیر ہو غریب ہو، ہر ایک جو ہے وہ معاشرے میں ایک ہی چیز کا مستحق ہے، یعنی کہ وہ پیار محبت اور خلوص کا مستحق ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں دے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیں بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔